अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक कंजूस आदमी का घर 12वें फ्लोर पर था। एक दिन अपनी बालकोनी में खड़े होकर अपना बटुआ निकाला तो एक 10 रुपए का नोट हाथ से छूटकर नीचे गिर गया। वो कंजूस बिजली की सी तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरकर नीचे गया और गार्ड से पूछा, मेरा 10 का नोट कहाँ गया? गार्ड बोला, आप बहुत जल्दी नीचे आ गए, नोट तो अभी चौथे फ्लोर पर है। एक पठान ने चिड़ियाघर बनाया और टिकट 50 रुपए रखी तो कोई भी नहीं आया। फिर पठान ने 25 रुपए रखी, फिर भी कोई नहीं आया। फिर पठान ने 10 रुपए रखी तो कोई भी नहीं आया। फिर पठान ने एंट्री फ्री कर दी तो चिड़ियाघर लोगों से खचाखच भर गया। तो पठान ने शेर का पिंजरा खोल दिया और बाहर निकलने की टिकट 200 रुपए कर दी। एक आदमी को साग बहुत पसंद था। वो रोज़ाना घर साग पकवाता। जब खाने बैठते तो वो हमेशा अपने बेटे से कहता, बेटा खाना बिस्मिल्लाह से शुरू किया करो वरना शैतान खाने में शामिल हो जाता है। लेकिन उसका बेटा हमेशा बिस्मिल्लाह कहना भूल जाता। एक दिन वो बिस्मिल्लाह कहे बगैर साग खाने ही वाला था कि शैतान खुद आ गया और रोते हुए बोला, कंजरा कदी ते बिस्मिल्लाह कह लिया कर, साग खा खा के मैं मरण वाला हो गया वहाँ। पप्पू ने वकील को थप्पड़ मारा तो केस अदालत तक चला गया। वकील ने कहा, जज साहिब इसने मुझे थप्पड़ मारा है। जज ने पूछा, क्या ये सच कह रहा है? पप्पू बोला, जज साहिब ये सच है। जज 500 रुपये जुर्माना अदा करो। पप्पू उठा और जज साहब को भी थप्पड़ मार दिया और कहने लगा, ये लो 1000 रुपये। माजरत जज साहब, मेरे पास खुले नहीं थे, आप दोनों आधे आधे कर लेना। टीचर, कल स्कूल क्यों नहीं आए? पप्पू, मुझे बर्ड फ्लू था। टीचर हैरानगी से, ये तो परिंदों को होता है। पप्पू, तो मिस आपने मुझे कब इंसान समझा हुआ है? रोज ही किसी ना किसी बात पर मुर्गा बनाया होता है। एक आदमी अपने ससुराल गया। पहले दिन उसकी सास ने उसे पालक खिलाई, दूसरे दिन साग खिलाया, तीसरे दिन उसे मेथी खिलाई, चौथे दिन उससे पूछा, बेटा बता आज क्या खाएगा? दामाद ने जवाब दिया, मुझे खेत दिखा दो, मैं खुद चर आऊँगा। एक आदमी की बीवी की हालत इंतहाई नाजुक थी और वो आईसीयू में थी। डॉक्टर कहने लगे, हम आपकी बीवी को बचाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन हम गारंटी नहीं दे सकते क्योंकि आपकी बीवी कोमा में है। शोहर रोते हुए बोला, डॉक्टर साहब प्लीज़ कुछ करें, मेरी बीवी अभी सिर्फ 30 साल की है, बच्चों को और मुझे उसकी बहुत ज़रूरत है। अचानक बीवी का हाथ हिला, धड़कन स्टार्ट हो गई और आहिस्ता आवाज़ में बोली, डार्लिंग मैं अभी 28 साल की हूँ। एक आदमी की शादी मोबाइल फ़ोन कंपनी में काम करने वाली लड़की से हो गई। शोहर घूंघट उठाने लगा तो बोली, बराए मेहरबानी इस मेन्यू से इंतखाब कीजिए। घूंघट उठाने के लिए 1 दबाएं, बातें करने के लिए 2 दबाएं, मुंह दिखाई के लिए 3 दबाएं। शोहर गुस्से से, अब बताओ तलाक के लिए क्या दबाऊं? बीवी, आपका मौजूदा बैलेंस इस काम के लिए नाकाफ़ी है, बराए मेहरबानी पहले हक महर की रकम जमा करवाएं। मज़ीद मालूमात के लिए मेरी अम्मी से रब्ता करें, मुझसे शादी करने का शुक्रिया। बीवी, शुक्र है आप सही सलामत घर वापस आ गए। शोहर, क्यों क्या हुआ? बीवी, बाहर गली में बहुत शोर था, लोग कह रहे थे कि कोई रान मुरीद गटर में गिर गया है। शोहर, उफ फिटे मुँह तेरा, वो रान मुरीद नहीं राना मुरीद कह रहे थे। एक बादशाह ने खुशी में सारे कैदी रिहा कर दिए। अचानक उसे एक इंतहाई उम्र रसीदा शख्स नजर आया। बादशाह ने उस कैदी को बुलाकर पूछा, कब से कैद हो? बुजुर्ग ने जवाब दिया, आपके अब्बा के दौर से। ये सुनकर बादशाह की आंखों में आंसू आ गए। उसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इसे दोबारा कैद कर दो, ये तो अब्बा जी की निशानी है। बीवी, ऑफिस से वापसी पर सब्जी लेते आना। और हाँ, सारा सलाम कह रही है। शोहर ने जवाब दिया, कौन सारा?
کوئی نہیں، بس اسی لیے لکھا کہ تم پڑھ لو میسج، بیگم نے جواب دیا۔ شوہر نے کہا وہ بھی تو میں کہوں، سارا تو میرے پاس ہے، تمہارے ساتھ کون ہے؟ بیوی: کون سارا؟ کدھر ہو تم؟ شوہر: میں بازار میں۔ بیوی: ادھر ہی رکو ذرا، میں ابھی آتی ہوں 10 منٹ بعد۔ بیوی نے پھر میسج کیا: کدھر ہو بازار میں؟ میں بھی بازار میں ہوں۔ شوہر: میں تو آفس ہی ہوں، اب آ گئی ہو تو سبزی لیتے جانا۔ وڈی آئی سارا۔ مس: ہوم ورک کیوں نہیں کیا؟ اسٹوڈنٹ: مس لائٹ نہیں تھی۔ مس: موم بتی جلا لیتے۔ اسٹوڈنٹ: ماچس نہیں مل رہی تھی۔ مس: نئی ماچس لے آتے۔ اسٹوڈنٹ: ہڑتال تھی، دکان بند تھی۔ مس: تو مسجد سے لے آتے۔ اسٹوڈنٹ: مس وضو نہیں تھا۔ مس: تو کر لیتے۔ اسٹوڈنٹ: مس پانی نہیں تھا۔ مس: اف، پانی کیوں نہیں تھا؟ اسٹوڈنٹ: موٹر نہیں چل رہی تھی۔ مس: اف الو، موٹر کیوں نہیں چل رہی تھی؟ اسٹوڈنٹ: شروع میں بتایا تو ہے کہ لائٹ نہیں تھی۔ ایک خاتون اپنے 6 بچوں کے ساتھ ٹرین میں سفر کر رہی تھی۔ بچے کافی شرارتی تھے اور ماں کا بیٹھنا مشکل کر رکھا تھا۔ اتنے میں ایک بابا جی نے سگریٹ نکالی اور سلگا کر پینے لگا۔ عورت دھویں سے پریشان ہو کر بولی: بابا جی، پڑھنا نہیں آتا؟ سامنے بورڈ پر لکھا ہوا ہے کہ ٹرین میں سگریٹ پینا منع ہے۔ بابا جی لمبا کش لگا کر بولے: اس بورڈ کے نیچے یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ بچے 2 ہی اچھے۔ ایک مریض چیسٹ ایکس رے کرانے کے لیے کسی سرکاری اسپتال گیا۔ ایکس رے میں اس کے چیسٹ میں مکوڑا ظاہر ہوا۔ ڈاکٹر نے اس کو یورپی ممالک علاج کے لیے بھیجا۔ وہاں ایکس رے ہوا تو کچھ بھی نہ تھا۔ ڈاکٹروں نے کہا یہ مکوڑا آپ کے چیسٹ میں نہیں بلکہ ایکس رے مشین کے اندر تھا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک نوائی گاؤں کے کسان نے کھیتوں میں کام کرتے ہوئے بٹیرے پکڑ لیے۔ اس نے سوچا خود اس نے ان بٹیروں کا کیا کرنا ہے، کیوں نہ یہ سب سے بڑے اور با اثر افسر کو تحفے میں دیے جائیں۔ اب بھلا پٹواری سے بڑا افسر کون ہو سکتا تھا، اور پھر کسان کو پٹواری سے کام بھی تھا۔ تو وہ چل پڑا کہ چل کے پٹواری صاحب کو خوش کرتے ہیں۔ پٹواری کے گھر کے باہر پہنچ کر سادہ لو دیہاتی کسان نے باہر سے آواز لگائی: کسان: پٹواری صاحب۔ پٹواری بولا: جی ہاں رحمیا کی گل لے؟ کسان: جی چودھری جی، بٹیرے کھا لیندے ہو؟ اسی دوران ایک ستم ظریف جو کہ پاس سے گزر رہا تھا، اس نے آہستہ سے رحمے کو کان میں بتایا کہ پٹواری صاحب کا تبادلہ ہو گیا ہے۔ پٹواری قدرے خوشی سے بولا: آہو کھا لینے آ۔ کسان نے جواب دیا: چنگا پھر پھڑیا کرو تے کھا لیا کرو۔ پٹھان حج کر کے آیا اور سیدھا محلے کی دکان پر گیا اور بولا: میرا کھاتا نکالو۔ دکاندار بڑا خوش ہوا کہ آج اس کا 3 سال کا ادھار ملنے والا ہے۔ جیسے ہی اس نے کھاتا کھولا، پٹھان بولا: یہ میرے نام کے آگے حاجی لکھ دو۔ ایک چرسی قبرستان میں چرس پی رہا تھا۔ پولیس والے نے کہا: کیا کر رہے ہو؟ اس نے کہا: والد کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ پولیس والے نے پوچھا: یہ تو قبر بچے کی ہے۔ چرسی نے کہا: ہاں جی، والد صاحب بچپن میں ہی فوت ہو گیا تھا۔